हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल का बटन दबाएं। अमीरुल-मोमिनीन हज़रत मुल्ला मोहम्मद उमर मुजाहिद की इस्तिक़ामत और अज़मियत का एक बेमिसाल मुज़ाहरा इस वक्त हुआ जब 11 सितंबर 2001 के हमलों के बाद अमेरिका ने अफ़गानिस्तान पर बाकायदा हमलों का ऐलान कर दिया। ये वक्त सख्त मुश्किल और कठिन था क्योंकि एक तरफ कमज़ोर सा अफ़गानिस्तान था और दूसरी जानब अमेरिका जैसी ताकतवर हुकूमत। लेकिन इस सूरत हाल में भी अमीरुल-मोमिनीन हज़रत मुल्ला मोहम्मद उमर मुजाहिद रहमतुल्लाह अलैह अपने मौक़िफ़ पर पूरी तरह डटे रहे और उन्होंने साबित कर दिया कि बेगैरती की ज़िंदगी की निस्बत इज़्ज़त के साथ मर जाना ज़्यादा बेहतर है। अफ़गानिस्तान के खिलाफ अमरीकी जारहियत के आगाज़ के मौका पर अमीरुल-मोमिनीन ने मुसलमानान आलम से आखिरी खिताब करते हुए फरमाया, मौजूदा हालात में हर मुसलमान को उसका ईमान और उसकी गैरत ललकारती है कि हर घड़ी साबित कदम रहे। अगर ईमान और गैरत ना हो तो मुसलमान हमेशा खौफ ज़दा होंगे और फिर इनका एहतराम रोए ज़मीन पर न होगा। चुनांचे वो हर कार मरेंगे भी लेकिन बेईमानी और बेगैरती की हालत में मरेंगे। लिहाजा अव्वल तो पूरी दुनिया के मुसलमानों को चाहिए कि अपने ईमान के मुतल्लिक़ गैरत का इजहार करें, चाहिए कि अफ़गानिस्तान के बारे में गैरत का इजहार करें और चाहिए कि मुसलमानों के मामले में गैरत का इजहार करें। इस्लाम की खातिर कुर्बानी में हर एक को हर काम के लिए हाज़िर होना चाहिए और अगर बिलफ़र्ज़ वो ऐसा नहीं करते तो ना करें। वो तो हर किसी का अपना मामला है, लेकिन अफ़गानिस्तान के अवाम को तो अपनी तारीख़, गैरत और ईमान का कायम रहना चाहिए। अंग्रेज़ों और रूसियों के खिलाफ तो मैं नहीं था, न तालिबान थे, न उसामा था, तो फिर वो क्यों आए? अफ़गानिस्तान के लोगों ने कुर्बानी दी तो ना मैंने उनको कहा था, न उसामा ने उनको कहा था, न उन्हें कंधे से हिलाकर कहा गया था कि लीजिए ये काम कीजिए। इस वक्त अफ़गानिस्तान के अवाम ने जिहाद किया, गैरत और ईमान का काम किया। अब भी इसी तरह का एक मामला है। हर मुसलमान को इस वक्त साबित कदमी दिखानी चाहिए, चाहे मरे या जिंदा रहे, लेकिन रास्ता यही है और ज़रूर बिल ज़रूर कामयाबी इसी सूरत में हासिल होती है, इसमें कोई शक नहीं है। मुसलमान को अपने खुदा पर एतमाद करना चाहिए, अपने खुदा के कौल और खबर पर यकीन रखना चाहिए। अल्लाह ताला फरमाते हैं, आप लोग कामयाब होंगे अगर आप मोमिन होंगे। मोमिन के मानी यह तो नहीं कि बस मैं तो कुछ नहीं कर सकता, बस महज मोमिन हैं, सिर्फ हम मोमिन हैं, पर तो आपकी निजात नहीं हो सकती। हाँ, जब आप खुद को सच्चा मोमिन बना लें तो फिर आपके लिए ज़रूर बिल ज़रूर कामयाबी होगी। ये अल्लाह जल जलाला का वादा है और अल्लाह ताला कभी अपने वादे के खिलाफ नहीं करता। अजब बात है कि मैंने हवास बहाता होता हूँ और ना बेदीनियों के साथ इस्लाम के खिलाफ रास्ता अख्तियार करता हूँ, बावजूद यह कि मेरा इक़्तिदार भी खतरे में है, मेरी सरबराही और कुर्सी भी खतरे में है, मेरी ज़िंदगी भी खतरे में है, फिर भी जान कुर्बान करने के लिए तैयार हूँ। अगर मैं काफिरों के मुतालबे पर ऐसी राह अख्तियार कर लूँ जो इस्लाम के खिलाफ हो, उनके साथ मुवाफ़क़त कर लूँ और उनके साथ मामलात ठीक रखूँ, तो मेरी हर चीज़ मुस्तहकम होगी, मेरी बादशाही और सुल्तनत भी मुस्तहकम होगी और इसी तरह ताकत, पैसा और जाओ जलाल भी खूब होगा, जिस तरह दीगर ममालिक के सरबराहों का है। लेकिन मैं इस्लाम की खातिर हर कुर्बानी के लिए हाज़िर हूँ, सब कुछ करने के लिए हाज़िर हूँ, जान कुर्बान करता हूँ, सब कुछ से बेपरवाह हो चुका हूँ, सुल्तनत, इक़्तिदार, ताकत और हर चीज़ की कुर्बानी का अज़म कर चुका हूँ, इस्लामी गैरत करता हूँ, इस्लाम पर फ़ख्र करता हूँ, इस पाक वतन पर गैरत करता हूँ। तो एक आम फ़र्द को क्या ज़रूरत पेश आई कि वो बेगैरती और बुज़दिली दिखाए, जिसकी कोई भी चीज़ खतरे में नहीं, सिर्फ उसे एक वक्त में जिहाद में हाज़िर होना होगा या हाज़िर नहीं होगा और फिर भी हवा से बहता होता है। इसी तरह जो गैर ममालिक में बैठे हुए हैं, उनको क्या हादसा पेश आया है, ये लोग किस वजह से बौखलाए हुए हैं, किस चीज़ से खौफज़दा हैं, जबकि इनकी कोई भी चीज़ खतरे में नहीं है। मेरी ज़िंदगी, तमाम ताकत और इक़्तिदार खतरे में है और फिर भी गैरत करता हूँ। तो आपको क्या हुआ कि आप ऐसा नहीं कर सकते या नहीं करते? आपका ईमान ज़ईफ़ है, इसलिए आप ऐसा नहीं करते। अगर आप में ईमान है और आपको अपने ईमान पर फ़ख्र है या आप मज़बूत ईमान के तलबगार हैं, तो फिर आपको भी ज़रूर ऐसा करना चाहिए
جب میں اس قربانی کے لیے خود کو پیش کرتا ہوں، کسی چیز کی پرواہ نہیں کرتا، تو آپ کیوں ایسا نہیں کر سکتے؟ میں آپ پر حیران ہوں۔ اگر آپ میں ایمان ہو اور آپ کا ضمیر زندہ ہو تو چاہیے کہ آپ اٹھ کھڑے ہوں۔ اگر ایمان اور ضمیر آپ میں نہیں تو پھر مجھے بھی آپ کی پرواہ نہیں۔ پھر میں آپ کی کیا بات مانوں؟ کیوں مانوں اور کس طرح مانوں؟ آپ مجھے مشورہ دیتے ہیں یا مجھے کہتے ہیں کہ ایسا کرو، ایسا کرو۔ اگر میں مضبوط ایمان ہے تو آپ ایسی چیز کو ہرگز برداشت نہیں کر سکتے جس میں ایمان کا نقصان ہو، جس میں اسلام کا نقصان ہو، جس میں ملکی حدود کا نقصان ہو یا اس میں دیگر نقصانات ہوں۔ یہ جو آپ سب کچھ برداشت کرتے ہیں تو محض اس لیے کہ آپ کا ایمان کمزور ہے، آپ کا اسلام کمزور ہے۔ آپ کو چاہیے کہ اپنی اصلاح کریں، آپ کو چاہیے کہ ایمان اور اسلام کو مضبوط کریں۔ آپ خود اپنے طریقہ کار پر نظر ثانی کریں، ایمان اور اسلام کو تھامے رکھیں۔ اگر آپ اس وقت کی خواہش کریں کہ میں اپنے ایمان اور اسلام کی حفاظت کروں اور اپنی غیرت کو محفوظ کروں تو کبھی ایسی چیز وجود میں نہیں آ سکتی جس میں دین یا ملت کا نقصان ہو۔ لہٰذا ہر مسلمان اس بارے میں غور کرے اور پکا عزم کرے، اپنے اسلام اور قرآن پر غیرت کرے۔ اللہ جل جلالہ کی مہربان ذات آپ کو کامیابی دے۔ کامیابی صرف یہ ہے کہ ایمان پر موت آئے، یہی بڑی کامیابی ہے، اور اگر کچھ بھی نہ ہو تو صرف یہی بڑی کامیابی ہے۔ اسلام کے پرچم کی سربلندی اسی میں ہے، اسی میں نہیں کہ دنیاوی چیزیں باقی رہ جائیں۔ اسلام کی حقیقی کامیابی اسی میں ہے کہ اسلام کی ناموس اور غیرت اور لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا کلمہ اور اسلام کا پرچم اسی طرح سربلند رہے۔ اگر ہم ایسی چیزوں پر راضی ہو جائیں، ایمان اور اسلام کو تھامے رکھیں، اگر آپ کو اس کی خواہش کریں کہ میں اپنے ایمان اور اسلام کی حفاظت کروں اور اپنی غیرت کو محفوظ کروں، تو کبھی ایسی چیز وجود میں نہیں آ سکتی جس میں دین یا ملت کا نقصان ہو۔ لہٰذا ہر مسلمان اس بارے میں غور کرے اور پکا عزم کرے، اپنے اسلام اور قرآن پر غیرت کرے۔ اللہ جل جلالہ کی مہربان ذات آپ کو کامیابی دے۔ کامیابی صرف یہ ہے کہ ایمان پر موت آئے، یہی بڑی کامیابی ہے، اور اگر کچھ بھی نہ ہو تو صرف یہی بڑی کامیابی ہے۔ اسلام کے پرچم کی سربلندی اسی میں ہے، اسی میں نہیں کہ دنیاوی چیزیں باقی رہ جائیں۔ مسلمان کی حقیقی کامیابی اس میں ہے کہ اسلام کی ناموس اور غیرت اور لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا کلمہ اور اسلام کا پرچم اسی طرح اونچا اور بلند رہے۔ اگر ہم ایسی چیزوں پر راضی ہو جائیں جو کفار کو پسند ہوں تو ہم نے اسلام کے نام کو ڈھا دیا اور اسلامی غیرت کو ملغا میٹ کر دیا۔ یاد رکھیے، بہادری اور قربانی سے اسلام کا پرچم نہیں جھکتا، اسلام کا پرچم ان چیزوں سے جھکتا ہے جن چیزوں سے ایمان اور اسلام کو نقصان پہنچتا ہو۔ اسی طرح کفار کی بات ماننے سے اسلام پرچم جھک جاتا ہے۔ اگر آئندہ دنوں جہاد کی ضرورت پیش آئے تو ضروری ہے کہ ہر مسلمان آمادہ ہو، چاہے کہ اپنی جان کی قربانی کے لیے تیار ہو۔ ہر شخص یہ سمجھ لے کہ جب میں کسی کو جہاد پر ابھارتا ہوں اور اس کی ترغیب دیتا ہوں تو اپنے اقتدار کے لیے نہیں دیتا۔ میرے اقتدار کی حفاظت تو اس میں نہیں ہے، اس کی حفاظت تو اس میں ہے کہ جس طرح دیگر ممالک کفار کے راستے پر عمل پیرا ہیں، میں بھی ان کے راستے پر عمل پیرا ہو جاؤں۔ اس وقت یہ لوگ میری بہت زیادہ اور مکمل حمایت کریں گے، حتیٰ کہ فوج بھی دیں گے، مالی امداد بھی دیں گے اور سب کچھ دیں گے۔ تو اقتدار کی حفاظت ان کی بات ماننے میں ہے، اس میں نہیں کہ سر ننگا کر کے قربانی کے لیے حاضر ہو۔ ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور بیل کا بٹن دبائیں۔ امیر المومنین حضرت